वेलकम बैक नाजरीन। जी राणा साहब, मैं जनाब अर्ज़ कर रहा था कि जो इदारा कायम करता है ना, सब पता होता है कि मेरी सोशल कंप्लेंस मैंने करनी है, कौन कौन से लॉ मुझ पर अप्लाई हुए, कौन कौन से इदारे मुझे डील करने पड़ेंगे, तो उसके मुताबिक वो सारा काम करते हैं। जी जी तो अक्सर तो मेजॉरिटी ऑफ द एम्प्लॉयर जो है ना, वो इसी बिल होती है कि हम सारे सोशल कंप्लेंस अपनी करेंगे, अपने वर्कर को जो जो लॉफुल बेनिफिट है उनको लेके देंगे। तो कहीं कहीं एविजन कल्चर भी है हमारा, उसमें हमारा एक फाल्स सिस्टम है। हमारे फील्ड ऑफिसर हैं, वो रहते हैं फील्ड में, इंस्पेक्शन पे रहते हैं, उनको सर्वे करते हैं, उनको रजिस्टर करते हैं, इंस्पेक्शन भी करते हैं। फिर जहाँ पे कोई इवेजन होती है, लूप होल होती है, उनको एड्रेस करते हैं। उसका बकायदा एक बड़ा रेस्पॉन्सिबल सिस्टम है हमारा। जी उसके जी। मुताबिक उनको फिर नेट में लाते हैं, उनकी जो शॉर्ट कमिंग होती है वो पूरी करवाते हैं फिर उनको। अच्छा, जो बंदा रजिस्टर हो जाता है राणा साहब, मैंने पहले सवाल पहले पूछा था आपसे, उसको क्या क्या सेहत के अलावा क्या क्या फ़वायदे हैं बंदे को सेहत रजिस्टर के होने अलावा के? एक तो कम्प्रिहेंसिव मेडिकल ट्रीटमेंट है, मैंने पहले अर्ज कर दिया आपको, ठीक है। उसके अलावा कैश बेनिफिट्स हैं उसके, ठीक है कि सिकनेस बेनिफिट है, बीमारी की सूरत में ट्रीटमेंट भी हमने देना है और उसकी छुट्टियों के पैसे भी हमने देने हैं। इंजरी की सूरत में भी ट्रीटमेंट हमने देना है और पैसे भी हमने देने हैं। रिटायरमेंट के बाद भी कुछ उसको मिलता है? रिटायरमेंट के बाद अब वो सिस्टम आ रहा है। अच्छा आफ्टर रिटायरमेंट बेनिफिट्स जो है ना, बिल पास हो अच्छा, गया। जो बंदा इसमें रजिस्टर नहीं होता उसके खिलाफ कौन से कानून के तहत कार्रवाई की जाती है? इसमें रजिस्टर होने की 2-3 वजूहत होती हैं। जी जी, एक तो है कि आर्गूमेंट पहले यह था कि ये आपके नेट में नहीं आता। ठीक है नेट हमारा है कि हमारी एक सर्टन लिमिट है कि 22,000 तक है फिलहाल, कि 22,000 से नीचे वाले जो है ना, वो एम्प्लॉई हमारे नेट में आएंगे। ठीक है एम्प्लॉयर का आर्गूमेंट होता है कि ये जनाब ये आपके नेट में नहीं आता, इसकी सैलरी बियॉन्ड आपकी लिमिट है। ठीक है तो उसको हम उनके रिकॉर्ड से वेरीफाई कर लेते हैं। अगर ठीक वाकई है। मोबिलिटी है तो फिर तो ठीक है। ठीक है। तो अगर नहीं होता तो फिर उसके फिर खिलाफ कार्रवाई क्या होती है? उसके लिए कार्रवाई फिर ये हो सकती है, उनकी एक तो प्रोसिक्यूशन हो सकती है ठीक कि है जनाब अपना सोशल कंप्लेंस नहीं कर रहे, लॉ की इम्प्लीमेंटेशन नहीं कर रहे, उसके लिए चलान भिजवा देते हैं मजिस्ट्रेट कोर्ट में, ठीक और है। जो ट्रायल होता है उसका। दूसरा ये कि हमारे पास अपने फील्ड अफसरान के पास असेसमेंट के इख्तियार होते हैं। अच्छा, असेसमेंट भी वो खुद कर सकते कि हैं? जनाब यहाँ पे 100 आदमी काम कर रहे हैं, ये 50 की कंट्रीब्यूशन दे रहे हैं, 50 की फिर स्ट्रेट अवे वो असेसमेंट डाल देते हैं। ठीक है। हाँ, यानी उसमें उनको इख्तियार होता है, ठीक हक है। हासिल होता है एम्प्लॉयर को अपना रिकॉर्ड ला के उसको जस्टिफाई कर सके कि जनाब जी। ये मेरी असेसमेंट गलत है, जिसमें ये ठीक है। सो दोबारा फिर चेक करके रिकॉर्ड को उसे एड्रेस कर लेते हैं। ठीक है, यानी ऑडिट भी आपका अफसर कर सकता है और असेसमेंट भी कर असेसमेंट सकते हैं। हमारे फील्ड अफसरान जो है ना, उनका इख्तियार होता अगर असेसमेंट के खिलाफ किसी को एतराज़ हो तो वो कौन सी कोर्ट है जहाँ से है। वो फिर रजू करता है? फिर कमिश्नर साहब की कोर्ट है, वो भी आपके इदारे में ही मौजूद है? फॉरेन डेलीगेट मुझे की हुई है डीजी को। ठीक है। वो 57 की कंप्लेंट आती है, उसको एड्रेस करते हैं हम। ठीक है। पुलिस का ट्रायल होता है, दोनों फ्रीकैन की बात सुनी जाती है, ठीक है। इंसाफ के मुताबिक कानून के मुताबिक फैसला किया जाता है। अगर अपील में वो फिर भी वो खुश नहीं होता हाँ, बंदा, हमारे ऑर्डर तो से फिर वो उसके मुतमईन नहीं है। एपलेट ट्रिब्यूनल को फिर ट्रिब्यूनल वगैरह ऐसा कोई है, कोई सोशल ऐसा? सिक्योरिटी कोर्ट है पंजाब में, लेबर अपीलेट कोर्ट है ना, उसमें वहाँ जाती है। तो कितने को फीसद केस जाते होंगे जो अपील से या क्लियर नहीं होते जो आगे चले जाते, कितने को केस होंगे वो? सेटिस्फाई नहीं होते वो आगे चले जाते हैं अपील में। उमूमन तो इसी मसला हल हो जाता है, उनको मैक्सिमम रिलीफ मिल जाता है, फिर आगे नहीं जाते वो। अगर कोई आगे किसी को मजीद ग्रीवेंस है तो फिर आगे जा सकता है वो इस कोर्ट में। अच्छा, फिर जिस हाई कोर्ट में भी जा सकता है, सुप्रीम कोर्ट तक है रेमेडी अवेलेबल है। अच्छा, जिन बंदे आपके पास रजिस्टर हैं, आप जिस तरह कहते हैं 5 कम से कम होने चाहिए, जी। अगर 5 से ऊपर वो बंदा रजिस्टर नहीं करवाता आपके अफसर के कहने के बावजूद भी, फिर वो करप्शन का मैंने सुना है जो वो एलिगेशन वहाँ से शुरू होता है? नहीं, करप्शन का एलिमेंट कोई नहीं, वहाँ फिर जाके हम खुद असेसमेंट कर लेते हैं उनकी जाके, ठीक किस है। डेट से ये इदारा बना है, उसकी ठीक है। डेट से फिर असेसमेंट भी कर सकते हैं उसकी। जी जी। तो उसको नोटिस दे सकते हैं कि ये कंट्रीब्यूशन जमा करो, आपकी पेबल थी आपकी पे नहीं की। इसमें कुछ छोटी बड़ी कंपनियां भी होती हैं, मसाइल होते हैं कि छोटी को करना है या बड़ी करना है, ये सबको एक जैसा क्राइटेरिया सबका एक जैसा होता है? बस लॉ तो सबके लिए बराबर ही है, एक ही कानून है जिसके साथ सबको डील किया जाता है। इसमें जो सूबाई, जो आपके जैसा सूबाई इदारा है और एक वफाक के इदारे भी हैं जो करते हैं, इनका आपके रेट्स मुख्तलिफ होते हैं, एक जैसे सबके रेट होते हैं? मसलन ये ओल्ड एज डील करता है जी जी। यूबीआई, हाँ जी। उनका 6% रेट है, हमारा भी 6% रेट ही है। ठीक है, उसमें रेट एक बराबर ही है? उनके 5% एम्प्लॉय पे करता है, 1% एम्प्लॉय पे करता है। ठीक है। हमारे 6% स्ट्रेट अवे एम्प्लॉय पे करता है। ठीक है। हाँ जी। इसमें एम्प्लॉय की कंट्रीब्यूशन से इस सूरत में अगर कोई इदारा सेल्फ असेसमेंट में जाता है ना, जी, फिर जी। 40 रुपीज़ पर वर्कर पर मंथ ठीक वो है, वर्कर से भी पे करते हैं। बिल्कुल ठीक है। अमर कदरी साहब, जैसा सोशल सिक्योरिटी का इदारा है, जिस तरह राणा साहब बता रहे थे, AOIB का भी जो इदारा है उसके तो पहले एक स्कैंडल बहुत बड़ा इशू बना था, कोई दूसरे इदारे भी ऐसे हैं जिनके स्कैंडल बने? इसी के बारे में तो मैं कुछ नहीं कह सकता, क्योंकि अभी हमारा टॉपिक सोशल सिक्योरिटी के वाले से है। इसके ऊपर मैं ज़रूर आपको बता सकता हूँ। जी जी, इसमें भी कोई एलिगेशन है, कोई ऐसा इस तरह कुछ हमें एडवांस में क्या कहते हैं कि वो माफ़ी मांगनी पड़ेगी पहले, कि माजरत करनी पड़ेगी कि नहीं, जो इश्यूज़ हैं वो तो देखो, वो अगर वो शायद अफसर तक पहुंचते ही ना हो, फील्ड जो अफसरान हैं जो जाते हैं, जिनको मुश्किल का सामना करना पड़ता है, ये डील होती है। नहीं, मसाइल तो होते हैं, मैं उससे कोई एतराज़ नहीं करता, लेकिन वो आपको बताना तो चाहिए, नहीं मसाइल होते हैं, ये वो चलने चाहिए। देखें, मेरे साथ
آپ ایک خفیہ کیمرہ جس کو کہتے ہیں کہ وہ انڈر گراؤنڈ کوئی کام کرنے والا ہو، جی جی آپ چلیں صبح ان کے کسی آفیسر کا یہ نام لے دیں ٹھیک ہے کہ جی یہ ایریا اس کا ہے، میں آپ کو اس ایریا میں جتنے یونٹس ہوں گے ان کے پاس رجسٹرڈ سب کے پاس لے کے جاؤں گا، ٹھیک ہے ان کے آپ بیان سن لیجئے گا کہ کتنے پیسے وہ اہلکار کو دیتے ہیں ٹھیک اور ہے کتنے پیسے کنٹریبیوشن میں دیتے ہیں. ٹھیک ہے. اگر اس میں کوئی فرق ہوگا تو مجھے زمین پہ پڑھا کے جوتے مارے. تو رانا صاحب اگر کوئی افسر کی اس نے کوئی شکایت ہے تو اس کے خلاف کوئی کوئی قانونی کارروائی کسی کی جاتی ایک ہے؟ بندے کا نام میں کہتا ہوں کہ جس کو یہ سمجھتے ہو کہ جی یہ مثالی بندہ ہمارا. جی جی نہیں سارے ایک جیسے تو نہیں ہوتے عمر صاحب. میں سر میں نے آپ کو اتنی بڑی بات کی ہے. ہم ایک جیسے بھی نہیں ہوتے. آپ کو میں دعوے سے کہہ رہا ہوں مجھے جھوٹا ثابت کر دیں. اچھے برے ہر جگہ بھی ہوتے ہیں. سر مجھے جھوٹا ثابت کر دیں. میں تو کہہ رہا ہوں سارے پورے لاہور کی بات کر رہا ہوں میں. ٹھیک باقی کسی جگہ کی بات کر رہا ہوں. جو فیلڈ انفارمیشن کو فعال بنانے کے لیے آپ کا ادارہ کیا اقدامات اس سے رانا صاحب کر اب رہے ہیں؟ ہم سوئفٹلی آٹومیشن کی طرف جا رہے ہیں. ٹھیک ہے ہم جو ہے نا ریکارڈ امپلائر کا وہ چیک کرنے کی گنجائش ہی نہیں ہوگی. ٹھیک ہے اب ہم ایک ویب سائٹ ڈیولپ کر رہے ہیں کہ امپلائر جیسے ہی کو ورکر آئے گا اس کو پہلے اس سسٹم میں انٹر کرے گا پھر فیکٹری کے اندر جائے گا. ٹھیک اور ہے پہلے اپنے جتنے وہ ہمارے سسٹم پہ لے کے آئے گا یہ انشاءاللہ ہم بہت جلدی یہ سسٹم لے کے آ رہے ہیں. تو یہ انسپیکشن کا اور یہ جو ایشوز عامر صاحب نے ہائی لائٹ کیے ہیں ایشوز انشاءاللہ نہیں رہیں گے, سب ایڈریس ہو جائیں گے. کیا کیا لیٹسٹ کیا آپ کی کوآپریشن ہمیں درکار ہوگی. اگر وہ جو سوشل کمپلائنس کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے بہت بڑا اپرچونیٹی ہے, اس کو اویل کریں, سارے ورکر کو نیٹ میں لائیں. میں ٹچ کروں اس میں تھوڑا سا نا ایک المیہ ہے ہمارا تھوڑا سا انفارچونیٹلی کہہ لیں کہ نا اپنا جن ڈاکومنٹس پہ یہ ریلائی کر رہے ہوتے ہیں نا لائک جس میں انکم ٹیکس کی ریٹرن بھی ہے, جس میں مطلب اور بھی کوئی انفارمیشن جہاں سے ڈیٹا بیس سے آ رہی ہوتی ہے. اب ہماری مجبوری کیا ہوتی ہے, انفارچونیٹلی میں بات کر رہا ہوں, جی جی ہماری مجبوری یہ ہے کہ مجھے نا اپنی انکم کو انکم ٹیکس کی جب میں ریٹرن فائل کرتا ہوں تو اپنا مجھے ٹیکس کو کم کرنے کے لیے مجھے ایکسپینسز انکریز کرنے پڑتے ہیں. ٹھیک ہے جینونلی وہ ایکسپینسز نہیں ہو رہے ہوتے. ٹھیک اب ہے اس کے میجر ہیڈ ہمارے پاس ہوتا ہے سیلریز کا, وہ ہم اٹھا کے سیلریز کے ہیڈ میں ڈال دیتے ہیں. اب جب ہم سیلری کے ہیڈ میں ڈالتے ہیں سپوز اب ایک مثال ہے ہمارے پاس بڑے یونٹس ہوتے ہیں جس میں اربوں میں سیل چلی جاتی ہے. جب وہ اربوں میں سیل جاتی ہے تو اس کی یوٹیلائزیشن کہیں نہ کہیں ڈیلی ویجز میں ڈال دیتے ہیں یا ہم اس میں سے امپلائی سیلریز میں ڈال دیتے ہیں. ٹھیک ہے تو وہ جب پروفٹ اینڈ لاس اکاؤنٹ یا ہم اکاؤنٹس بیلنس شیٹ وغیرہ جب ہم شیئر کرتے ہیں ڈیٹا سسٹم میں وہاں سے وہ ان کے پاس چلی جاتی ہے. ہم نے وہ اس کو ایکسپینسز کو میٹ کرنے کے لیے انکم کو وہ کرٹیل کرنے کے لیے اس کے اندر وہ جنریٹ کی ہوتی ہے. سم ٹائم ہوتی بھی ہے سم ٹائم نہیں بھی ہوتی ہے. ٹھیک ہے تو وہ جو ڈیٹا ہوتا ہے وہاں پہ وہ چلا جاتا ہے ان کے پاس, جہاں سے میں صرف ہائی لائٹ ہی کر سکتا ہوں نا کہ یہاں پر یہ کارنر ہے جہاں پہ اپنا اصلاح کی ضرورت ہے. ہم تو برائے اصلاح یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ وہ جب وہاں پہ جب وہ ڈیٹا شیئرنگ ہوتی ہے تو وہ آفیسر کوئی بھی کسی ایسے مزاج کا وہ جاتا ہے جا کے ان کو وہ ڈاکومنٹ دکھاتا ہے, کہتا ہے بھائی آپ نے یہ ڈکلیئر کیا ہے, آپ کا اس کے مطابق کتنا بنتا ہے, آپ کے ڈکلیئر کے مطابق اتنا بنتا ہے, چلو میں اس کو اتنا کر دوں گا آپ یہ کر دیں. یعنی کہ انکم ٹیکس ریٹرن سے وہ ایک چور راستہ ہے. ٹھیک ہے اور وہی چور راستے کے ذریعے امپلائر بھی بینیفٹ رہا لیتا ہے. ٹھیک ہے اس کے پاس جنرلی بندے وہاں پر فزیکلی موجود ہوتے ہیں 100. جی جی چونکہ وہ ہیڈ کے اندر اس کے اندر وہ 40-50 کی وہ سیلری چل رہی ہوتی ہے, وہ اسی کا میں نے وہ کہتا دیکھیں جی مجھے آپ ثابت کر دیں. ڈاکومنٹ بھی آ رہا ہوتا ہے تو اس کے اندر وہ پھر تھوڑا سا ہو جاتا ہے. بندے وہ وقتی طور پہ جب انسپیکشن ٹیم آتی ہے کچھ بندے ان کا فائدہ اٹھایا جاتا ہے, کچھ بندے جو ان سے ہیں وہ کچھ سائڈ پہ آگے پیچھے کر کے تو وہ اس کو موقع کے اوپر اس کے اوپر وہ اسیسمنٹ کرا لیتے ہیں. ٹھیک ہے یہ چیزیں جو ان سی ہیں یہ تھوڑی سی مطلب اس کے اندر یہ اتنا بڑا کوئی وہ ایشو نہیں ہے کہ جس کو ریزالو نہ کیا جا سکے. ٹھیک ہے لیکن ہوتا کیا ہے, یہ ہو سکتا ہے کہ فیکٹریز والے یا جتنے بھی لوگ امپلائر ہیں وہ سارے کے سارے یہ بینیفٹ اٹھانے کے لیے تیار ہو جائیں, لیکن اس کے رزلٹ میں آپ کو مل کچھ نہیں رہا, امپلائر کو کچھ نہیں مل رہا بینیفٹ نا. جی جی امپلائی کو تو مل رہا ہے, جی رانا صاحب امپلائر کو نہیں مل رہا. ملنا ہی امپلائی کے لیے. ٹھیک ہے جی, امپلائر کو کوئی بینیفٹ اپنی طور پہ نظر نہیں آتا چونکہ اس کو تو محاسبہ اس کے کہ جی اس کی جیب سے پیسے جانے. اگر اس میں کوئی چھوٹا موٹا بینیفٹ آپ امپلائر کے لیے بھی رکھ دیں, جی جی ٹھیک ہے جی, یا
उसको ये श्योरिटी दिला दे کہ جی اس کے باقی ایکسپینسز بھی ہم جو ان سے ہیں، مثلا لائک وہ جو میڈیکل وغیرہ کے اوپر یا دوسری تیسری چیزوں کے اوپر وہ کرتا ہے. میرا نہیں خیال کہ جتنے لوگ آپ کے پاس رجسٹرڈ ہیں وہ سارے کے سارے آپ کے ہاسپٹلز وغیرہ سے فائدہ اٹھاتے ہوں. جی فائدہ اٹھاتے ہی نہیں ہیں. جی جی میجورٹی لے رہی ہے. ماں سوائے اس کے وہ دوسرے جو دیہاتوں وغیرہ میں یا دوسرے سائڈ ایریاز کے اوپر جو لوگ ہیں نا وہ شاید کرتے ہوں گے. ادروائز تو مجھے یہاں پہ تو کوئی مجھے ایسا وہ تو ٹیکس پیئر اتنا بڑا ٹیکس دے کے اس کو کبھی سہولت نہیں ملی تو آپ مطلب کس طرح ملنی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اپنا اس میں جب اس طرح کی سچویشن پیدا ہو جاتی ہے تو پھر وہ جو لیک آف ٹرسٹ والی بات ہے نا جی جی وہ بلڈ ہوتا ہے. جب لیک آف ٹرسٹ آئے گا تو پھر اداروں کی کامیابی اور وہ ناکامی جو ہے نا وہ خطرے میں پڑ جائے گا. ویسے عامر صاحب جن کو انصاف کا جو کرائٹیریا اپیل کا ٹربیونل کے وہ کورٹ کا اس سے آپ مطمئن ہیں؟ وہ ابھی مطلب انہوں نے انڈائریکٹلی میری بات کی تائید کی ہے کہ وہاں تک آتا نہیں ہے اتنا ایشو. اچھا وہاں تک جاتے نہیں جو سیٹل ہو جانا سارا کچھ تو پھر بالکل صحیح. رانا صاحب آپ کا ادارہ جب کسی کو آڈٹ کے لیے نوٹس کرتا ہے تو کیا رسپانس ملتا ہے اور آڈٹ قانون کے مطابق آپ کس فرم کا کس کمپنی کا کر سکتے ہیں؟ لیکن میں آپ سے جواب لیتا ہوں بریک کے بعد. ناظرین چھوٹا سا کمرشل بریک، ہمارے ساتھ رہیے گا.